अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं यूट्यूब फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक है और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। दीदी ने जो आज ड्रामा किया, जो भी किया, उसने अपनी जान देने की कोशिश किया, जो भी किया, मैं ज़्यादा उस पर बात नहीं करूँगी। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि ये आदमी ईमान का कमज़ोर है, इसको दीन के बारे में कोई पता नहीं। इनफैक्ट इनके पूरे ख़ानदान को ये दिखाते तो बड़ा है, हम अल्लाह के घर जाते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, लेकिन दीन का इनको A to Z किसी चीज़ का भी पता नहीं है, किसी को भी। मैं सबको बोल रही हूँ, सिर्फ ये मुंह से बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वरना इनका अगर पिछला रिकॉर्ड देखेंगे ना तो सबकी ये सब हरकतें मैं थोड़ा सा काउंट करवा देती हूँ। जो 2-3-4 लोगों का मुझे पता है कि इन्होंने ये सब चीज़ें किया है और सबको पता चला है यूट्यूब में कि हाँ इन्होंने ये सब चीज़ें किया है। मैं पहले से वार्न कर रही हूँ कि मुझे यहाँ से कोई पैसा नहीं मिल रहा है यूट्यूब से इस टाइम पर, तो मुझे कोई आकर यहाँ नेगेटिव कमेंट ना करे। जो मुझे सही लग रहा है मैं वही बात कर रही हूँ। सबसे पहले सितारा ने हेयर कट किया और आईब्रो शेव किया, लेकिन हेयर कट से और आईब्रो शेव से जान को ख़तरा नहीं थी, वो हार्मफुल कुछ नहीं था। उसका दिल चाहा उसने कर लिया और बाद में हम सबको पता भी चला कि उसको शॉर्ट हेयर करना ही था, तो एक बहाना, एक मौका उसको चाहिए था, मिल गया, उसने कर लिया। रही दरवाज़ा बंद कर लिया था, तोड़ के हमने उसको निकाला, वो तो सरासर झूठ था। हम सबको पता है कितने दावेदार निकले थे, वकार, अपना भाई फारूक, काशू भाई, पता नहीं कौन कौन, डीडी बीबी, सब मिलकर आए थे। हमने खोला। कभी उसका शौहर कहता था मैंने खोल के निकाला, तो वो तो एक झूठ था। सब ने अलग अलग तरीके से अपना गवाही दिया। चले आप बात करते हैं सलमा की। सलमा को जब पता चला हस्बैंड का ये धोखा वाला सीन, तब सलमा ने भी प्रेगनेंसी की हालत में कुछ खाया था और मैंने सुना था वो एडमिट भी थी। और आप सब ने भी सुना होगा, किसी से छुपी नहीं है वो बात, सबको पता था यूट्यूब में कि कुछ खा लिया था बच्चे के होते हुए। और हम सब यही दुआ कर रहे थे कि अल्लाह पाक बच्चे को खैर खैरियत से दुनिया में लेकर आए। और अल्हम्दुलिल्लाह सलमा का इस एक्ट का बच्ची के ऊपर कोई असर नहीं पड़ा। माशाल्लाह वो बच्ची बिल्कुल खैर खैरियत से ठीक ठाक है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है उस चीज़ पर। उसके बाद नैना ने ऑन कैमरा आकर बताया कि मैं ये खा रही हूँ, क्योंकि मेरी नानी ने सारा इल्ज़ाम मेरे ऊपर डाल दिया है और ये चीज़ मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ, मैं खा रही हूँ। 1 सेकंड के लिए आई, इन्फॉर्म किया, चली गई, जिसकी वजह से हम भी परेशान हो गए। मैंने भी 2 मिनट का वीडियो बनाया और चीख के कहा, अभी भी मेरे चैनल पर वो वीडियो होगा, कि प्लीज़ कोई जाओ नैना को बचाओ। हमें पता चला कि वाइटामिन्स की गोलियां थी या पता नहीं कैल्शियम की थी, जो भी था व्हाटएवर, मतलब कुछ ऐसा नहीं था, हार्मफुल नहीं था, उसने खा लिया था। सिर्फ और सिर्फ ड्रामा था, क्योंकि जब कोई इंसान इस तरह की हरकत करता है ना तो उसको हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है, उसको रखा जाता है हॉस्पिटल में, फिर वो मशीन के ज़रिए पंप करके उसके अंदर से वो स्टमक को पूरा क्लीन करते हैं। तो नैना के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ था, बिल्कुल फिट एंड फाइन थी। वरना 100% इंसान में वीकनेस आती ही आती, क्योंकि वॉमिटिंग ये वो होता है तो बॉडी वीक होती है। लेकिन नैना को हमने बिल्कुल सही सलामत देखा, ऐसा कुछ भी नहीं था उसके साथ। चलो ये हो गई बात। अब इसके भाई डीडी ने भी कुछ खा लिया। अब क्या चीज़ खाया अल्लाह को पता है, सच में खाया नहीं किया वो भी अल्लाह को पता है, मुझे तो नहीं पता। हाँ ऑन कैमरा दिखा, मैंने तो ये वीडियो भी नहीं देखा, क्योंकि मैं सुबह सुबह उठकर अल्लाह को याद करूँ, तस्बीहात पढूँ या इन गंदे लोगों की शक्ल देखकर इनके ड्रामे देखूँ, कभी एक्सीडेंटली मैं देख लेती हूँ। ऐसा कुछ रेगुलर नहीं है कि मैं सुबह सुबह देखूँ। जब मैंने देखा लेट हुआ था, उस वक्त 11-12 का टाइम था यहाँ का, तो उस वक्त तक तो दीदी ने मेरे ख्याल में वो वीडियो भी एडिट कर लिया या चेंज कर लिया था, दूसरा कोई अपलोड कर लिया था, मुझे नहीं पता। बहरहाल मैंने नहीं देखा वो सब चीज़ें। मतलब मैंने जब यूट्यूब ऑन किया तो एक ही शोर और हल्ला मच रहा था कि दीदी ने ये कर लिया, दीदी ने ये कर लिया, दीदी ने ये कर लिया। बाद में पता चला कि दीदी बिल्कुल सही सलामत है। दीदी के जो मामू जी है नदीम भाई, वो भी दीदी के पास है, अम्मा भी साथ बैठी हुई है, जो प्यारी लाडो बहना है
जो ड्रामे बाज नंबर 1 वो भी साथ बैठी हुई है, सब साथ बैठे हुए हैं और डीडी भी साथ लेटा हुआ है और डीडी की इंटरव्यू लिया जा रहा है। और इनका जो मामू जी है इंटरव्यू ले रहे हैं बाकायदा खड़े होकर। मतलब इतना बड़ा हादसा, कोई अगर घर में इस तरह की हरकत कर जाए, घर का माहौल ही अलग होता है, घर का माहौल ही अलग होता है, चेहरे से रंग उड़े होते हैं सबके, लेकिन आराम से बैठ के इंटरव्यू लिया जा रहा है। और किसी ने मुझे कहा उल्टियाँ भी की थी, ये की थी, वो की थी। एक बहन ने मुझे मैसेज किया कि अगर इतना वॉमिटिंग हुआ, हर चीज़ हुआ, डॉक्टर के पास ये लोग लेकर गए, लेकिन टी शर्ट वही का वही पहना हुआ है डीडी ने, वो टी शर्ट चेंज नहीं हुआ। हर किसी के हाथ में कैमरा है इनके घर में, हर कोई यूट्यूबर है, लेकिन कभी भी ऐसी बातें जब होती है हॉस्पिटल जाने का या डॉक्टर के पास या इस तरह के कोई हादसात जब हो जाते हैं, कभी भी ये शूट नहीं करते। ये इतने अच्छे, इतने शरीफ, इतने नेक लोग हैं, इन चीज़ों को शूट नहीं करते। बाद में आकर बेड पे लेटा देते हैं या सर पे पट्टी बांध लेते हैं और बताते हैं कि हाँ ये सब चीज़ें हुआ। वरना हम लोग जानते हैं कि ये लोग छोटी से छोटी बात को भी शूट करते हैं। एक और ख़ास बात, चाहे सलमा हो, चाहे सितारा हो, चाहे कोई भी हो, चाहे डीडी हो, इनकी एक ही बात होती है, हम अपनी बच्चों के लिए कमा रहे हैं। दुनिया के हर माँ बाप ही बच्चों के लिए कमाते हैं, आप लोग कोई अनोखा हो। और व्यूवर्स पर भी मैं हैरान हूँ, इनकी बातें सुनकर उनका दिल पिघल कर मोम हो जाता है। क्या आप लोग अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं करते जो हमें व्यूज़ देते हैं? क्या आप लोग अपने बच्चों के लिए नहीं करते हो? आप लोग कुछ भी करते हो अच्छा चीज़ अपने औलाद को सोच कर ही करते हो ना, चाहे पैसे जमा करना, चाहे पैसे कमाना, कुछ भी। तो ये तो दुनिया का हर माँ बाप कर रहा है, हर माँ बाप कर रहा है। जब बच्चे छोटे होते हैं माँ बाप की जिम्मेदारी होती है उनको खिलाना पिलाना, उनका ख्याल रखना। ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस तरह यूट्यूब का एक माहौल है ना, जैसे सलमा सितारा ही दुनिया की पहली और आखिरी माएँ हैं जिनकी औलाद है और जो औलाद के लिए कुछ करना चाहती हैं। मेन बात ये है, जब ये लोग अपनी जान देना चाहते हैं, जब ये अपने जान को नुकसान पहुंचाते हैं, कुछ खा लेते हैं, कुछ पी लेते हैं, कुछ काट लेते हैं, कुछ फाड़ लेते हैं, तब क्या इनको अपनी औलाद याद नहीं आते हैं? तब इनको नहीं समझ आता है कि हमारे बाद हमारे बच्चे क्या करेंगे? दुनिया में ऐसे ऐसे हादसात हो जाते हैं, ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो जाता है कि इंसान उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। ऐसे ऐसे लोग दुनिया से चले जाते हैं जिनके बिना जीना भी हम सोच नहीं सकते, लेकिन जीना पड़ता है और जीते हैं क्योंकि हमारे पीछे हमारे बच्चे खड़े होते हैं। हम उसके लिए शॉर्टकट नहीं पकड़ते कि हम कुछ खा के निकल लें यहाँ से। कितनी बड़ी बड़ी तकलीफ़ें, आजमाइश लोगों के सामने आता है, लेकिन मैंने कभी किसी को ये अटेम्प्ट लेते हुए नहीं देखा है। ये बुज़दिल, कायर, दीन से दूरी जिनका है, जिनको दीन के बारे में पता नहीं है, अपने मज़हब के बारे में पता नहीं है, अल्लाह की नाराज़गी के बारे में पता नहीं है, ये घटिया हरकत वही लोग करते हैं। ये सारे इतने नाशुक्र हैं, इतने नाशुक्र हैं। एक अच्छा चूल्हा नहीं था इनके पास, एक अच्छी स्टोव नहीं थी, नीचे बैठ के ये लोग खाना बनाते थे। आज अच्छा किचन है, अच्छा घर है, फ्लैट है, हर चीज़ है इनके पास, लेकिन इनकी नाशुक्रापन देखे कि ये लोग क्या हरकतें कर रहे हैं। इनकी इन हरकतों से इनको फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनको सिर्फ डॉलर चाहिए। ये इतने कमज़ोर और कायर लोग हैं, सब्सक्राइबर इनको छोड़ के चला जाता है तो ये लोग बिल्कुल टूट कर बिखर जाते हैं। क्यों, इसमें बिखरने की क्या बात है? मैं तो एक पैसा भी यूट्यूब से नहीं कमा रही हूँ, वरना शुरू में फिर भी थोड़ा बहुत मेरे व्यूज़ आ जाते थे, अब तो बिल्कुल ही नहीं आ रहा। और मेरी ज़िंदगी में इतने मसले, इतने मसाइल हैं कि मैं आप लोग को बताऊँगी ना, आप लोग को पता चलेगा कि मैं किस टेंशन से गुज़र रही हूँ। लेकिन मैंने कभी इस चीज़ का टेंशन नहीं लिया। हाँ, मुझे गुस्सा ज़रूर आया जब सब्सक्राइबर मुझे छोड़कर गए। मुझे गुस्सा इस बात पर आया, उनके अंधापन पर, उनकी अंधे हरकत पर, कि कैसे अंधा बनकर किसी को सपोर्ट करते हैं। कोई अगर बात कर देता है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखता है, तो उसको छोड़ के चले जाते हैं। इस चीज़ पर मुझे गुस्सा आता था, लेकिन मुझे कोई अफसोस नहीं है उस बात का। और एक बात मैं 100% श्योरिटी के साथ कहती हूँ कि दीदी ने जो ये हरकत किया है ना, वर्दा की वजह से नहीं, वर्दा की बातों की वजह से इसने नहीं किया होगा ये हरकत। क्योंकि इसने वर्दा को भी बोला है, मैंने सुना कुछ गलत बातें किए, ठंडा गरम पता नहीं क्या क्या गंदी बातें कर रहा था। सेम यही बात असगर ने भी
ستارہ کے اوپر کیا تھا. مطلب ان کے منہ سے صرف غلاظت ہی نکلتا ہے عورتوں کے لیے. اور آپ لوگ کہتے ہو نہیں ہمارا بھائی اجگر الگ ہے. الگ ولگ کچھ نہیں ہے. کیا ڈی ڈی کیا اصغر، ٹائم ملے موقع ملے یہ سب کے زبان سے گند ہی نکلتا ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اینڈ آف دا ڈے یہ ہے تو ایک ہی خاندان کے، چاہے دور دور کے ہو یا پاس پاس کے ہو، ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہے اور کئی رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں. تو ان کی زبانیں، ان کا کریکٹر، ان کی عادت، چاہے ان کی عورتوں کی ہو چاہے مردوں کی ہو، سب کے سیم ہے. 19 20 19 20 1% آگے پیچھے کمی بیشی ہوگی، ورنہ سب کے کریکٹر، عادتیں، زبان سب سیم ہے. سب سے مین چیز ان کا لالچ، ان کا گریڈ، ان کی سوچ، ان کی تھنکنگ بھی سیم ٹو سیم ہے. بس آن کیمرہ یہ لوگ کچھ اور شو کرتے ہیں، آف کیمرہ یہ سب سیم ٹو سیم ہی ہے. اگر 1% 2% کا آگے پیچھے ہوگا ورنہ سیم ہی ہے. ان گرے ہوئے لوگوں کی صرف سوچ کو دیکھیں، ان کی حرکت کو دیکھیں، یہ کس چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں، یہ کن چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں، صرف اس چیز پہ غور کریں. یہ سارا خاندان اے ٹو زی، میں ایک کو بھی اچھا نہیں بولوں گی، یہ سارا خاندان اے ٹو زی نے نا چہرے پر ماسک، مکھوٹا پہنا ہوا ہے. ان کا اصلی چہرہ یہ نہیں ہے جو یوٹیوب میں یہ لوگ دکھاتے ہیں. آف کیمرہ ان کی کچھ اور ہی چہرہ ہے. جب دل چاہا کچھ کھا کر ہم نے اپنے آپ کو ختم کر لینا ہے. جب دل چاہا ہم نقاب اتار دیتے ہیں. جب دل چاہا ہم حجاب اتار دیتے ہیں. جب دل چاہا ہم دوپٹہ اتار دیتے ہیں. مطلب ان کا اپنا ہی ایک سسٹم چل رہا ہے. اور اللہ کو بھی نماز کبھی دکھا دینا، کبھی تسبیح پڑھتے دکھا دینا، کبھی قرآن شریف پڑھتے دکھا دینا، کبھی اللہ کے گھر جاتے ہوئے دکھا دینا. اپنی سہولیت کے حساب سے اسلام کارڈ کھیلتے ہیں، لوگوں کے دماغ سے کھیلتے ہیں، دل سے کھیلتے ہیں. اور ہر کوئی، صرف ایک نہیں، ہر کوئی یہ گیم کھیل رہا ہے. لیکن ہر چیز کی ٹارگٹ ایک ہی عورت ہے. ایک ہی عورت کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. کوئی بھاگ جائے تو وہ قصوروار، کسی کے گھر برباد ہو جائے تو وہ قصوروار، کسی کے بچے نے کچھ کر دیا وہ قصوروار، کسی کی بیٹی بھاگ گئی تو وہ قصوروار، کوئی عورت بھاگ گئی وہ قصوروار، کوئی مرد نے کچھ کر لیا تو وہ قصوروار. ایسا نہیں ہوتا. اپنی سوچ کو آپ لوگ بدلو، اپنی سوچ کو بدلو. اس طرح نہیں ہوتا ہے چیزیں. مطلب آپ لوگ یہ ظاہر کرنا چاہتے ہو کہ ستارہ یاسین نام کی جو عورت ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے اتنی طاقت، اتنی پاور دے رکھی ہے، نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ شریف فرشتے نما لوگ کو بھی وہ برباد کر دیتی ہے، وہ خراب کر دیتی ہے. سوچ کو بدلے. میں تو کہتی ہوں آپ سب اپنی سوچ کو بدلے. اگر اس کی کہنے پر ہی فرشتہ نما آدمی بھی غلط ہو جاتے ہیں تو وہ فرشتے نہیں ہیں، وہ خود گنہگار ہیں. ان کا دل بے چین تھا کہ تو ہمیں اشارہ دے، ہم کوئی غلط راستہ اختیار کرے. تو اس وجہ سے ایک انسان کو ٹارگٹ مت کرو. میری نظر میں یہ پورا خاندان جو جہاں ہے، باہر ہے، ملک میں، کنٹری سے آؤٹ آف کنٹری ہے، اٹ ڈزنٹ میٹر. سب برابر ہے، سب کی سوچ برابر ہے. میرے لیے ان میں کوئی فرق نہیں ہے. ہاں، اس میں سے میں بابر کو الگ کروں گی. اس کو میں نے جب سے دیکھا ہے کسی گندے کنٹروورسی میں، گندی باتوں میں، گندے سوال جواب میں یا گندی ریئیکشن میں نہیں دیکھا. کئی بار اس نے ستارہ کو ڈیفینڈ کیا لیکن پھر بھی کسی اور کو گندا نہیں کیا ہے، نہ کسی معاملے میں وہ آ کر بولا ہے. ہمیشہ خود کو کلین رکھا ہے. تو یہ ہوتے ہیں شرافت کی پہچان. ایسے لوگ ہوتے ہیں جن میں شرافت دکھتی ہے. جاتے جاتے ڈی ڈی سے یہ کہوں گی کہ اپنی جو دو بے شرم عورتیں ہیں آپ کی، پتہ نہیں کون ہیں. بہن تو آپ کسی کو مانتے نہیں ہو، منہ سے بہن بولتے ہو لیکن دل سے تو کسی کو بہن نہیں مانتے ہو، کیونکہ کوئی عزت ہی نہیں ہے بہن کا. مطلب انسان اگر کسی کو بہن بلاتا ہے، کسی کو خالہ، کسی کو ماں، تو اس کی اپنی ایک عزت ہوتی ہے. اس کی زبان سے جب وہ بولتا ہے نا تو عزت کے دائرے میں رہ کر بات کرتا ہے. لیکن ڈی ڈی کے اندر تو وہ چیز ہے ہی نہیں. تو اپنی جو وہ دو عورتیں ہیں، یہی کہوں گی میں کہ دو عورتوں کو بھی سمجھاؤ. کیوں وردہ کا منہ لگتے ہیں؟ آپ کے بارے میں وردہ کو کچھ نہ کچھ ثبوت ملا ہے تبھی وردہ بول رہی ہے. بے فضول تو وہ نہیں بول رہی ہوگی. جو دو منہ بولی عورتوں کو بہن بولتے ہو، جو ہسبینڈ کر کے باتیں کرتی ہے، ان کو روکو. ان کو بولو اپنے منہ پر تالا لگائیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ڈی ڈی نے سلمہ کو یہ کہا تھا، وہ کہا تھا، اس وجہ سے اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ؟ مجھے تو کچھ برا ہوتے ہوئے دکھ نہیں رہا ہے. جو کر رہا ہے وہ خود کر رہا ہے اپنے ساتھ.
تو اتنا زیادہ کسی کو فرشتہ نہ بنا دیا کرے کہ اس فرشتے کے اوپر کچھ بھی بول دے کوئی تو اس کے بعد اس کے اوپر عذاب نازل ہو جائے گا. ایسا کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اپنی سوچ کو آپ لوگ اس معاملے میں بھی بدلیں. ڈی ڈی نے اپنی سگی ماں کو نہیں چھوڑا ہے, سگی ماں کو نہیں چھوڑا ہے, اس کو باتیں سنائی, اس کو ذلیل کیا. تو پھر خالہ کون ہے؟ ماں بڑی ہے یا خالہ بڑی ہے؟ اتنی ساری باتیں میں نے فرینڈس آج اس لیے کر دیا کیونکہ جب میں اٹھی نیند سے, اٹھ کے میں نے ایک ویڈیو دیکھا. اس ویڈیو میں لیڈی ستارہ کو بلیم کر رہی تھی, ڈی ڈی نے آج جو کچھ بھی ہوا تمہارے وجہ سے ہوا. کس وجہ سے؟ ستارہ نے اس کو بولا کہ فاطمہ کے ساتھ جا کر بے وفائی کرو. ستارہ نے اس کو بولا جا کے 2 عورتوں کے گھر میں بیٹھو. ستارہ نے اس کو بولا کہ تم کچھ کھا لو. تو کیسے ستارہ کہاں سے آ گئی اس کے بیچ میں؟ اور اگر آپ انصاف کی دیوی ہو, حق اور سچ کی بات کرتی ہو, پھر سب کے بارے میں یاد کرو. صرف ستارہ نے ہیئر کٹ کر لیا, ستارہ نے آئی برو کٹ شیو کر لی, وہ سب باتیں یاد نہیں. ان کی فیملی میں جس نے جو کیا ہے نا, سٹیپ بائی سٹیپ سب کو یاد کرو. تب پتہ چلے گا کہ حق اور سچ کی بات آپ کر رہی ہو. خوشی میں کیا, غم میں کیا, برداشت سے باہر جا کر کیا تو ہے نا سب نے. بڑے افسوس کی بات ہے, بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج بھی ان لوگوں کو لوگ سپورٹ کرتے ہیں, ان بہروپیے لوگوں کو لوگ سپورٹ کرتے ہیں. اور اس قائر فیملی سے میں یہ کہنا چاہوں گی, اس بے شرم فیملی سے یہ کہنا چاہوں گی, اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھو, اللہ پر توکل رکھو. رزق دینے کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, بھوکا نہیں مرو گے. ایک چونٹی جو اینٹ ہوتی ہے, ایک چڑیا جو برڈ ہوتی ہے, اس کو بھی اللہ رزق دے رہا ہے, تو انسانوں کو بھی وہ بھوکا نہیں مارے گا. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے, اور آپ لوگ بھی دعا کیا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے, کیونکہ یہ لوگ سوسائٹی میں بہت ہی گندگی پھیلا رہے ہیں, بہت گندگی پھیلا رہے ہیں. جو آج کل کی جنریشن ہے, جو ینگ جنریشن ہے, ان کو دیکھتے ہیں, پتہ نہیں وہ اپنے دماغ میں کیا کیا کھچڑی پکا رہے ہوں گے, کیا کیا پلاننگ کر رہے ہوں گے ان کو دیکھ کر, کہ ہم بھی پیسے کمانے کے لیے کوئی ایسی راستہ پکڑے, لوگوں کو دھوکہ دیں, فریب کریں لوگوں کے ساتھ, مکاری کریں, لوگوں کی دماغ سے, دلوں سے کھیلیں. ہر انسان کو یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ یہاں ہم کچھ دنوں کے لیے, کچھ سالوں کے لیے, ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں. یہ ہمارا پرماننٹ ایڈریس نہیں ہے. یہاں سے ہم نے ایک دن چلے جانا ہے. کم سے کم اس حالات میں جائے کہ اللہ کے آگے جا کر شرمندہ نہ ہونا پڑے. انسان ہے, ہم سے غلطیاں بھی ہوتی ہے, گناہ بھی ہوتا ہے, لیکن ہم کنٹینیو اسی چیز کو نہ کرے جو غلط ہے. غلطی ہو جاتی ہے, گناہ ہو جائے, کچھ بھی ہو جاتا ہے زندگی میں, حادثہ, اللہ سے معافی مانگے, استغفار کرے, اور یہ یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا کا مالک و خالق ہے, وہ انشاءاللہ ضرور معاف کرے گا ہمیں. غلط راستے سے خود کو روکے, اپنے نفس کو روکے. دل تو بہت کچھ چاہتا ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر وہ چیز ہم حاصل کر لیں. ضروری نہیں ہے کہ جیسے جو چیز ہم چاہتے ہیں, جس طرح ہم سوچتے ہیں, وہ چیزیں اسی طرح سے ہو. اللہ نے بھی ہمارے لیے پلان کیا ہوا ہے, اور وہ ہمارے لیے بہترین پلان ہوتا ہے. بس اور میں کیا بولوں, مجھے نہیں سمجھ آتا ہے کہ ہر کچھ مہینے میں ان کی گھروں سے کوئی ایک کھا لیتا ہے, پی لیتا ہے, نکلنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. آپ لوگ بھی دعا کرنا, میں بھی دعا کروں گی. اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک, سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے گا. نماز پڑھا کیجئے گا, نماز ہم پر فرض ہے. چلتی ہوں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.